अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू आवर चैनल रूहानी वर्ल्ड। आज हम बहुत ख़ास टॉपिक आपके लिए लेकर आए हैं, बहुत ख़ास अमल आपके लिए लेकर आए हैं। लिहाजा आप इसको आखिर तक देखें, अच्छी तरह से समझें और बिल्कुल भी आप इसको शेयर करना मत भूलें, क्योंकि आपकी शेयर से किसी की ज़िंदगी बच सकती है। आज हम बात करने वाले हैं नाजरीन रिजत की, रिएक्शन ऑफ अमल। ये कैसे होता है, क्यों होता है, इसकी क्या वजह है और क्या इसका इलाज मुमकिन है। कई लोगों के मेल्स आए हैं कि वो रिजत का शिकार हो गए हैं। ये वाकई बहुत बुरी बात है और बहुत ही फ़िक्रमंद बात है। अगर हम आपको ऐसी चीज़ें बताने वाले हैं कि किस तरह से आपको रिजत हो सकती है और आप कैसे उससे बच सकते हैं। अगर आपको किसी अमल से रिजत हो गई है तो आप बिल्कुल भी मत घबराएं, सब्र से काम लें और इंशाल्लाह हम आपको आज एक अमल बताने वाले हैं। इसकी बरकत से इंशाल्लाह आपकी जो भी दिलो दिमाग से रिजत होगी ख़त्म हो जाएगी। नाज़रीन रिजत उसको कहते हैं कि रिएक्शन ऑफ अमल। अमल अपना कोई रिएक्शन कर जाए अगर उसको उसके तरीके से ना किया जाए, बगैर किसी। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो इधर उधर से किताबें देख कर, पढ़ कर, सुन कर किसी के बताए हुए अमल को कर लेते हैं शौक़ में और बाद में उनको उसकी सज़ा भुगतनी पड़ती है। ये कैसे होता है? ये ऐसे होता है नाज़रीन कि जब आप कोई अमल करते हैं और उसमें किसी प्रोफेशनल की नज़र ना हो, आपके पास कोई कामिल पीर उस्ताद ना हो, आपने कोई कोर्स ना किया हो, कुछ सीखा ना हो, आपको इल्म रूहानी का कोई इल्म ना हो, नॉलेज ना हो, और आप इस हालत में अगर कोई अमल को अंजाम दें तो बजाय फ़ायदे के आपको नुकसान होगा, और वो ये होगा कि आपको उस अमल की रिजत हो जाएगी। रिजत कई टाइप्स की होती हैं। कुछ को आप महसूस कर सकते हैं, कुछ को आप महसूस नहीं कर सकते। आपने अपनी लाइफ में अक्सर ये देखा होगा, सुना भी होगा कि ऐसे लोगों को रिजत हो जाती है अगर कोई बामुवक्किल अमल करता है। यानी अगर कोई चिल्ला होता है जिसमें बामुवक्किल कोई अमल हो रहा है, अगर उसमें आपने गलती कर दी तो उसको रिजत हो जाती है। वो दिमागी तौर पे बिल्कुल ख़राब हो जाता है, पागल हो जाता है। कोई ज़िंदगी में कोई मेडिसिन उसको ठीक नहीं कर सकती है। आप ये बात अच्छी तरह से समझ लें। इससे भी ज़्यादा आपको नुकसान होना पड़ सकता है, आपको देखने को मिल सकता है, और वो ये कि आपको अपनी जान से भी हाथ धोना हो सकता है। सिर्फ यही नहीं, आपको ही नहीं, आपके अहले खाना को भी ऐसा हो सकता है। आपके साथ साथ अमल अगर आप कोई करते हैं, सबसे पहली बात है कि आप अमल की इजाज़त के बगैर, किसी कामिल की रहनुमाई के बगैर कोई अमल ना करें। दूसरी बात है अमल, दूसरे जो सबसे बड़ा जो मुद्दा है इसका, वो ये है कि अगर आप कोई भी अमल बगैर किसी हिसार के कर लेते हैं या कोई हिसार में गड़बड़ कर दें और आपके हिसार करने में कोई गलती हो जाए, तब भी आपको रिजत हो सकती है। आप सोचते हैं कि सिर्फ चिल्ला कशी और अमल पढ़ने व मुवक्किल किसी अमल को, चिल्ले को करने में, किसी विर्द को करने में रजत होती है। बिल्कुल ये सही बात है, लेकिन यही नहीं। अगर आप कोई तावीज़, नक्श, कोई दुआएं, आयत, कोई तहरीर करते हैं और उसकी चाल के हिसाब में अगर आपने उसकी चाल के बगैर तावीज़ को लिखने में उसकी चाल होती है नाज़रीन, अगर आपने तावीज़ों की चाल के बगैर और उसमें जिस भी साथ को लेकर के उसके तावीज़ के जो भी नक्शा आप लिख रहे हैं उसके रूल्स को आप फॉलो नहीं करते हैं, तभी आपको रिजत हो सकती है। और तावीज़ और नक्श को लिखने की जो रिजत होती है वो तो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक होती है। जो आपको बामुवक्किल अमल से रिजत होती है वो आपको दिखाई पड़ जाता है कि वो पागल हो गया है, मगर जो तावीज़, नक्श और ऐसी आयतों तहरीर को लिखने में, तिलिस्म को लिखने में जो आपको रिजत होती है वो आपको दिखाई भी नहीं देती। वो आप सिर्फ महसूस कर सकते हैं। आप उसके बाद कोई भी अमल करते जाएंगे, आप पे हर अमल की रिजत होती जाएगी और आपका कोई अमल कामयाब नहीं होगा। और अंदरूनी तौर पे आप ये सोचते रहेंगे कि आखिर ऐसा क्यों, हम सब कुछ कर रहे हैं मगर फिर भी अमल में कामयाबी क्यों नहीं मिल रही है। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखें। आप ऐसा कोई भी, इसके सिवा दूसरी बात यह है कि अगर आप कोई विर्द करते हैं, कोई अमल पढ़ रहे हैं, उसकी तादाद में अगर आपने कोई गलती कर दी या कोई हरूफ में आपने उल्टा सीधा पढ़ दिया, तब भी आपको उसकी रिजत होगी। आप बहुत ख्याल रखें, इसलिए आप अमल को बिल्कुल कोई खेल ना समझें। बगैर आप किसी उस्ताद के अमल बिल्कुल भी ना करें। अगर आप ऐसी किसी परेशानी में मुब्तला हैं तो आप बिल्कुल भी मत घबराएं, सब्र से काम लें। किसी भी अमल से या किसी नक्श से या किसी को हरूफ की अदायगी या आयत के बगैर उसको अदा किए अगर आपको कोई रिजत होती है तो इंशाल्लाह रूहानी वर्ल्ड की जानिब से आज आपको ये अमल हम बता रहे हैं, इसको करें, इंशाल्लाह आपकी रिजत ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि नाज़रीन ये अमल हमारे उस्ताद की जानिब से अता किया हुआ है। लिहाजा आप इस अमल को करने से पहले, इस अमल में हम आपको ये कहते हैं कि आप हमारे उस्ताद के हक़ में खूब दुआ फरमाएँ।
اور ہمارے حق میں بھی خوب دعا فرمائیں، تبھی آپ یہ عمل کریں۔ اگر آپ کے آس پاس، آپ کی فیملی ممبر میں، آپ کے اہل خانہ میں، آپ کے دوستوں میں یا آپ کے کسی جاننے والے رشتہ داروں میں اگر ایسا کوئی معاملہ ہو گیا ہے، رجت آپ کو کسی عمل سے آ گئی ہے، تو آپ بالکل نہ گھبرائیں۔ آپ ممکن ہے اگر آپ کے پاس زمزم کا واٹر ہے، اگر نہیں ہے بمجبوری تو آپ نارمل واٹر بھی استعمال کریں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ سورہ کافرون 7 مرتبہ، سورہ اخلاص 7 مرتبہ، سورہ ناس 7 مرتبہ اور سورہ فلق 7 مرتبہ، یہ تمام چاروں کل، یہ تمام صورتیں آپ نے 7 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کرنا ہے۔ اس کے سوا آپ نے دن میں کسی بھی مرتبہ آپ یہ پانی پئیں۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ آپ نے پانی پر دم کر کے پینا ہے۔ اس عمل کو انشاءاللہ آپ اس پانی کو بالکل محفوظ رکھیں۔ روز آپ نے دم کر کے 40 دن تک یہ پانی پینا ہے، یا جس کو بھی رجت ہوئی ہے آپ نے اس کو یہ پانی پلانا ہے۔ انشاءاللہ 40 دن کے اندر اندر اللہ نے چاہا تو اس کی تمام دل و دماغ سے رجت ختم ہو جائے گی۔ یہ عمل آپ کو بالکل بھی معمولی نہیں سمجھنا ہے، ہمارے استاد کی طرف سے عطا کیا ہوا عمل ہے، لہٰذا یہ بہت قیمتی عمل ہے۔ مگر آپ لوگ اگر پریشان ہیں تو آپ اس کو آزمائیں، آپ کی رجت دور ہوگی۔ اس کے سوا ناظرین آپ کو صدقہ کرنا ہے، صدقہ کرنا ہے آپ کو، یہ بہت ضروری ہے۔ جس کو رجت ہوئی ہے آپ اس کے نام سے صدقہ کریں، اور زیادہ سے زیادہ اگر وہ اپنے ہوش و آواز میں ہے تو اس کو کہیں کہ وہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا کثرت سے ورد کرے۔ اس کے بعد انشاءاللہ آپ اس عمل کو کریں گے، ہماری دعائیں ہیں کہ آپ کو راحت ملے اور آپ کی تمام رجت ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد دوسری بات جو بہت ضروری ہے، اگر آپ کو کسی باموکل عمل سے بہت خطرناک شدید رجت ہوئی ہے، یا آپ کسی ایسے کو جانتے ہیں جو رجت کا شکار ہو اور اس کا دل و دماغ بالکل پاگل ہو اور اس کو اپنا ہوش و آواز نہ ہو، تو آپ پرسنلی بھی ہم سے میل میں رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم انشاءاللہ آپ کو ایک عمل دیں گے یا کوشش کریں گے کہ ہم آپ کی رجت کو ختم کریں۔ انشاءاللہ باموکل آپ کی جو رجت بہت زیادہ سخت قسم کی ہوئی ہوگی، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو وہ دور ہو جائے گی، اور اس کا آپ سے کوئی چارج بھی نہیں لیا جائے گا۔ یہ بالکل فری ہے، خدمت خلق کی نیت سے آج یہ ویڈیو ہم نے بنائی ہے کہ اگر آپ پریشان ہیں، آپ پر رجت ہوئی ہے اور بہت سخت قسم کی رجت ہوئی ہے اور آپ نہیں کسی میڈیسین یا کسی عامل سے اتر رہی ہے، تو آپ ہم سے میل میں رابطہ کریں روحانی ورلڈ 786@gmail.com پر، اور سب سے پہلے آپ یہ عمل کریں، 40 دن تک اس پانی کو استعمال کریں۔ دعائیں ہے ویسے تو آپ کو اسی سے ہی آپ کی رجت تمام ختم ہو جائے گی۔ بہت سے کیسز میں ایسے ہوتے ہیں، ابھی ہمارے کوئی جاننے والے تھے، ہم آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کرتے ہیں، ان کی نمازوں کی کوئی پابندی نہیں تھی، پاک حالت میں بھی بالکل نہیں رہتے تھے، اور ان کو علم روحانی کی کوئی نالج نہیں تھی، مگر انہوں نے لالچ میں آ کر کے کوئی عمل باموکل کیا، بامخلوق عمل کیا، اور اس کی رجت ایسی ہوئی ہے کہ ان کی بیک بون میں بہت چوٹ آئی ہے۔ اللہ ان کو خیر صحت عطا فرمائے، ان کی تمام پریشانیاں دور فرمائے۔ یہ بات بتانے کا مقصد آپ کو صرف یہی ہے کہ آپ جان لیں کہ جتنے اس عمل سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، آپ کی کسی بھی کسی بھول سے آپ کو نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ چلیے ناظرین، امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے، آپ کو تمام باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ ہم پھر آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اس عمل کو کرنا بالکل بھی مت بھولیں۔ اگر آپ ایسی کسی پریشانی میں مبتلا ہیں، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ملتے ہیں پھر، جزاک اللہ۔